बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। N 24 न्यूज एशिया के साथ मैं हूँ अरीफ नजीर और मैं हूँ नायला नजीर। बुलेटिन का आगाज करते हैं। अनाउंसमेंट बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात होगी जी कसूर की, जहाँ पर कसूर की सड़कें खुल्लम खुल्ला मौत बांटने लगी हैं, जबकि ट्रैफिक पुलिस बहिस तमाशाई का किरदार अदा करने लगी है। शहजाद जट की रिपोर्ट के मुताबिक डीएसपी ट्रैफिक दफ्तर में महसूस शहरी हादसात के रहमो करम पर शहरियों ने डीपीओ कसूर से मुतालबा किया कि वो डीएसपी ट्रैफिक को हिदायत जारी करें कि वो दफ्तर तक महदूद रहने की बजाय शहर के दौरे को यकीनी बनाएं ताकि ट्रैफिक की रवानी और शहरियों की सहूलत बहाल हो सके। दीपालपुर की बात करें, जहाँ पर असिस्टेंट कमिश्नर ने हेड सुलेमानकी का दौरा किया। अवैध अली जट की रिपोर्ट के मुताबिक मेंबर सूबाई असेंबली नूरवाला में नासिर वट्टू का असिस्टेंट कमिश्नर फैसल वरीद के हमरा हेड सुलेमानकी का दौरा। उन्होंने दरिया सतलुज में सैलाबी सूरत-ए-हाल का जायजा लिया। इस मौके पर महकमा इरिगेशन के हुकाम ने दरिया में निचले दर्जे की सर्द में सूरत-ए-हाल के बारे में ब्रीफिंग दी। गंडा सिंह के मुकाम पर पानी के अखराज 64,000 क्यूसेक है। हेड सुलेमानकी के मुकाम पर पानी की इमदाद 71,000 क्यूसेक और अखराज 71,000 क्यूसेक है। दीगर महकमों के अफसरान ने सैलाब मुतासिरीन के महफूज मकामात तक मुंतकिली और फील्ड रिलीफ कैंप में सहूलियात की फराहमी के सिलसिला में इकदाम के बारे में आगाह किया। मेंबर सूबाई असेंबली नूरवाला में नासिर वट्टू का सैलाब मुतासिरीन के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन और इमदादी कार्रवाइयां तसलसल से जारी रखने के अहकाम किए। सैलाब मुतासिरीन की जानो माल के तहफ्फुज़ को हर सूरत यकीनी बनाया जाएगा। कोहाट में जिले सतह पर इदारों की कारकर्दगी को मजीद मौसर बनाने के सिलसिला में इकदाम का सिलसिला जारी है। सादली बंदिश की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर कोहाट रहीमुल्लाह महसूद की हिदायत पर एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर 2 इब्रार खट्टस ने डिस्ट्रिक्ट लाइव स्टॉक ऑफिस कोहाट का दौरा किया। दौरे के मौका पर डिस्ट्रिक्ट डायरेक्टर लाइव स्टॉक कोहाट डॉक्टर आसिफ जुनैद ने एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर को इदारे की मजमूई कारकर्दगी और जानवरों की सेहत से मुतालिक इक़दाम पर तफसीलन ब्रीफिंग दी। इस मौका पर वेटरनरी ऑफिसर पेट्स क्लिनिक इंचार्ज डॉक्टर मोहम्मद गुलफाम वजीर, वेटरनरी ऑफिसर हेल्थ डॉक्टर मोहम्मद शाहिद, वेटरनरी ऑफिसर इंचार्ज मोबाइल वेटरनरी क्लिनिक कोहाट डॉक्टर आतिफुर रहमान, असिस्टेंट डायरेक्टर IT राशिद खान, क्लर्क सुलेमान खान और दीगर स्टाफ भी मौजूद थे। एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर ने बादशाह डिस्ट्रिक्ट सिविल वेटरनरी हॉस्पिटल और डिविजनल बूथ टेस्टिंग लेबोरेटरी का भी मुआयना किया, जहां तिब्बी सहूलियात, सफाई के निजाम और जांच के मयार का बगौर जायजा लिया। इन्होंने इदारे के हाजिरी रजिस्टर की भी जांच की, मुलाजमीन की हाजिरी और वक्त की पाबंदी को यकीनी बनाने की हिदायत की। नौशहरा से बताया, जहाँ पर असिस्टेंट कमिश्नर फील्ड में मुतहरिक हो गए। मोहम्मद शराफ कटे की रिपोर्ट के मुताबिक अवामी शिकायत पर एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर मैडम मदीहा खान नादरा ऑफिस जकीराबाद के बाहर कार पार्किंग और कैश पॉइंट का मुआयना किया। स्टाम्प नवीस और कार पार्किंग वालों को एनओसी और लाइसेंस मुहैया करने की हिदायत कर दी। गैर कानूनी साबित होने की सूरत में कानूनी कार्रवाई की जाएगी। गैर कानूनी पार्किंग, कैश पॉइंट और स्टैम्प पर इजाफी चार्ज वसूल करने वालों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। सादिकाबाद के चंद्रामी रोड पर गुलाम मुस्तफा खान एडवोकेट मरहूम मेमोरियल हॉस्पिटल का इफ्तिताह कर दिया गया। मियां इरशाद की रिपोर्ट के मुताबिक सादिकाबाद में सेहत के सहूलियात में एक और अहम इजाफा। चंद्रामी रोड पर गुलाम मुस्तफा खान एडवोकेट मरहूम मेमोरियल हॉस्पिटल का शानदार इफ्तिताह। यह हॉस्पिटल साबिक सदर बार एसोसिएशन और सीनियर कानूनदान खान अदनान मुस्तफा खान एडवोकेट के साहबजादा डॉक्टर मोहम्मद खमीर अदनान खान की ज़ेर सरपरस्ती कायम किया गया है। जदीद तिब्बी सहूलियात और माहिर डॉक्टर्स की मौजूदगी के बायस ये हॉस्पिटल इलाके की आवाम के लिए सेहत की मेयारी खदमात का नया संग-ए-मेल साबित होगा। दीना से बताया, जहाँ पर असिस्टेंट कमिश्नर ने डोमली का दौरा किया। सैयद गुलाम मुस्तफा शाह की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर सुहावा गजाला अख्तर का डोमली का तफसीली दौरा। RSA अस्पताल का दौरा किया, मरीजों के लिए पंखों का ऐलान किया। पेट्रोल पंप, मेडिकल स्टोर, बस अड्डा और दुकानों में चेक किया। मुनाफाखोर और पेट्रोल के पैमाने कम होने और ज्यादा रेट लगाने पर जुर्माने किए। नाला खान पर कब्जा माफिया को जल्द नोटिस भेजने का भी अज़्म किया। अहवाल आपको बताते चलें जी कुछ खुशाब का, जहाँ पर शदीद बारिशों के पेश नजर मेन बाजार नूरपुर थल में पानी जमा हो गया, जिसके बाद रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। राजा इमरान रहमान की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर रेस्क्यू खुशाब इंजीनियर मोहम्मद हसन के मुताबिक हालिया बारिशों के बाद तहसील नूरपुर थल के मेन बाजार खुसूसन दाया वाली गली में मुतअद्दिद दुकानों के अंदर पानी दाखिल। रेस्क्यू 1112 की टीम मुतासरा दुकानदारों का साजो सामान महफूज मकामात पर मुंतकिल करने में मसरूफ अमल। मजीद रेस्क्यू एहलकार भी मौका पर मौजूद ताकि किसी भी नागहानी सूरत हाल का फौरी तौर पर मुकाबला किया जा सके। रेस्क्यू टीम का ऑपरेशन तेजी से जारी है। शहरियों से अपील की गई कि वह एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर रेस्क्यू ने कहा, अवामुन्नास रेस्क्यू हेल्पलाइन 1112 से फौरी राबता करें और अगर लाइन मसरूफ या दस्तयाब न हो तो बराह रास्त रेस्क्यू कंट्रोल रूम के नंबर 0454933075 पर कॉल करें। चार सद्दा की बात करें, जहाँ पर सैलाबी मुतासिरीन के लिए इमदादी कैंप लगाए गए। हबीबुल्लाह की रिपोर्ट के मुताबिक चारसद्दा में ताजिर फेडरेशन के इस्लाह सरगान के लिए इमदाद के लिए कैंप लगाया। ताजिर फेडरेशन चारसद्दा के
منیر سوات میں حالیہ سیلاب سے متاثرین کے لیے لگائے گئے امدادی کیمپ میں عوام نے بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں۔ تاجر فیڈریشن کے صدر لال محمد لال، جنرل سیکرٹری میاں رحیم بادشاہ سمیت کابینہ کے تمام اراکین امدادی کیمپ میں موجود تھے۔ اسی سلسلے میں تاجر اتحاد ضلع چارسدہ کے مرکزی جنرل سیکرٹری حبیب ٹیلر نے ساتھیوں سمیت سرافہ برادری کے راشد خان، تاجر اتحاد کے محمد فیاض، اسد خان، کریم خان نے کیمپ کا دورہ کیا اور تاجر فیڈریشن کے اس اقدام کو سراہا کہ مصیبت کی اس گھڑی میں سوات اور منیر کے متاثرین کی امداد کے لیے سر توڑ کوشش کر رہے ہیں۔ تاجر فیڈریشن کے امدادی کیمپ 3 دن تک جاری رہے گا۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ پاک وطن پولیس کا عوام کی دہلیز پر انصاف کی فراہمی کو یقینی بنانے کا سلسلہ جاری ہے۔ DPO پاک وطن جاوید اقبال چدھڑ کی جانب سے کھلی کچہریاں لگائی گئیں جن میں عوام نے بڑی تعداد میں شرکت کی اور اپنے مسائل سے DPO کو آگاہ کیا۔ محمد عرفان مرزا کی رپورٹ کے مطابق تھانہ فرید نگر، تھانہ صدر پاک وطن اور تھانہ چکبیتی کے علاقہ جات میں کھلی کچہریاں درخواست گزاروں کی شکایات سنی گئیں اور ازالے کے لیے احکامات بھی جاری کیے گئے۔ DPO پاک وطن جاوید اقبال چدھڑ کی جانب سے پولیس دفاتر اور تھانہ جات سے نکل کر چوک چوراہوں پر کھلی کچہریاں لگانے کا سلسلہ جاری۔ DPO پاک وطن نے تھانہ فرید نگر کے علاقہ راک پل، تھانہ صدر پاک وطن کے علاقہ پل بہمنی اور تھانہ چکبیتی کے علاقہ اڈا گرو چک میں کھلی کچہریاں لگائیں۔ کھلی کچہریوں میں SDPOs اور متعلقہ SHOs کی شرکت۔ DPO نے کھلی کچہری میں آنے والے درخواست گزاروں کی شکایات سنی اور ان کے مسائل کو ٹائم فریم کے اندر حل کر کے رپورٹ پیش کرنے کے احکامات جاری کیے۔ DPO نے کھلی کچہری میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اوپن ڈور پالیسی کے تحت کھلی کچہریاں لگانے کا مقصد عوام الناس کو تانوں کے باہر ان کے ڈور سٹیپ پر انصاف کی فراہمی کو یقینی بنانا ہے۔ قانون کی طرف سے دیے گئے اختیارات اور ریاست کی طرف سے دیے گئے تمام تر وسائل کو برائے کار لاتے ہوئے پاک وطن پولیس کرائم پیش افراد کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رکھے ہوئے ہے۔ بھاول نگر کی بات کریں جہاں پر 2 روزہ آئی کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ بہروز اخلاق کی رپورٹ کے مطابق بھاول نگر کے علاقے سچو سٹی چشتیاں روڈ پر جنت عزیز آئی ہسپتال گگو منڈی کے تعاون سے 2 روزہ فری آئی کیمپ جاری ہے۔ MPO سہیل خان زاہد کی خصوصی کاوشوں سے لگائے گئے اس کیمپ میں مریضوں کا چیک اپ، آنکھوں کے آپریشن، ادویات اور NK مکمل طور پر مفت فراہم کی جا رہی ہیں۔ کیمپ میں بڑی تعداد میں شہری مستفید ہو رہے ہیں اور عوامی خدمت کا یہ سلسلہ 2 روز تک جاری رہے گا۔ یہ کیمپ MPO سہیل خان زاہد کی خصوصی کاوشوں سے لگایا گیا ہے جس میں مریضوں کو مفت چیک اپ، آپریشن، ادویات اور NK فراہم کی جا رہی ہیں۔ یہاں موجود شہری اصلاحی اقدام کو سراہ رہے ہیں اور بڑی تعداد میں لوگ مستفید بھی ہو رہے ہیں۔ اور ڈپٹی کمشنر کو رحیم اللہ محسود کی زیر صدارت اہم اجلاس کا انعقاد کیا گیا۔ سارا علی بنگش کی رپورٹ کے مطابق جس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل حامد اقبال، اسسٹنٹ کمشنر لاچی سلمان یوسف اور ریونیو محکمے کے افسران اور اہلکاران نے شرکت کی۔ اجلاس میں ریونیو افسران نے اپنی تحصیلوں کی کارکردگی کے حوالے سے تفصیلاً بریفنگ دی۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر کہاٹ نے ہدایات جاری کی کہ عوام کو ریونیو ریکارڈ تک آسان رسائی، نقلات اور دیگر سہولیات کی بروقت فراہمی یقینی بنائیں تاکہ شہریوں کو زیادہ سے زیادہ سہولیات میسر آ سکیں۔ اجلاس کے دوران ریونیو اہلکاران کی پوسٹنگ اور ٹرانسفر کا عمل بھی شفاف طریقے سے مکمل کیا گیا۔ اس مقصد کے لیے قرآن دازی کا طریقہ بنایا گیا جسے تمام اہلکاران کے سامنے منعقد کیا گیا۔ قرآن دازی کے پرچے ریونیو اہلکاران اور افسران نے خود نکالے تاکہ شفافیت اور میرٹ کو یقینی بنایا جا سکے۔ ڈپٹی کمشنر کہاٹ نے کہا میرٹ اور شفافیت کو ہر حال میں برقرار رکھا جائے گا۔ عوامی سہولت کے لیے ریونیو نظام کو مزید بہتر بنانے کے اقدامات بھی جاری رہیں گے۔ دینا سے بتایا جہاں پر DPO کی ہدایت پر SH اور ان کی ٹیم کی کامیاب کارروائی قتل کے مقدمے میں ملوث ملزم کو گرفتار کر لیا۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں سید غلام مصطفیٰ شاہ سے۔ جی بالکل، DPO جہلم طارق عزیز سندھو کی ہدایات پر SHO تھانہ دینا کی زیر نگرانی انچارج چوکی سٹی دینا طارق محمود اور ٹیم کی اہم کارروائی۔ اقدام قتل کے مقدمہ میں ملوث ملزم گرفتار، واردات میں ہونے والا ناجائز اسلحہ برآمد کر لیا گیا۔ تھانہ دینا پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ ملزم سے 30 بور پسٹل بیمہ ایمونیشن برآمد کر لی گئی۔ ملزم کو ٹھوس شواہد کے ساتھ چلان عدالت کیا جائے گا اور قرار واقعی سزا دلوائی جائے گی۔ DPO جہلم طارق عزیز سندھو کا کہنا ہے شہریوں کے جان و مال کا تحفظ اولین ترجیح ہے۔ جی اور ڈیرہ اسماعیل خان کا رخ کرتے چلیں جہاں پر DEO زنانہ سیدہ انجم کی جانب سے بھی شجرکاری مہم کا باقاعدہ طور پر آغاز کر دیا گیا۔ سلیم جاوید ایوان کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر زنانہ ڈیرہ سیدہ انجم نے شجرکاری مہم کا آغاز کیا۔ اس موقع پر ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر زنانہ ڈیرہ ڈاکٹر فرحت یاسمین، SDEO زنانہ ڈیرہ سمینہ شہناز، سرکل ASDEOs
और स्कूल लीडर्स भी मौजूद थी। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर जनाना डेरा सैयदा अंजुम ने शजरकारी मुहिम की अहमियत के बारे में बताया, जबकि डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर जनाना डेरा डॉक्टर फरहत यासमीन और SDEO जनाना डेरा समीना शहजाद ने पौधा लगाकर शजरकारी मुहिम का आगाज किया। खिताब में कहा कि दरख्त अल्लाह की अजीम नेमत है, लिहाजा चाहिए कि बढ़ चढ़कर शजरकारी मुहिम में हिस्सा लें, अपने घरों, स्कूल, गलियों और पार्कों को सरसब्ज़ शदाब बनाएं और दरख्त लगाएं। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मुझे खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए NN24 न्यूज़ हिस्ट्री, क्योंकि हम पहुंचाते हैं हर खबर आम के साथ।